अस्सलाम वालेकुम। बदलता पाकिस्तान के साथ मैं हूं हबीब अकरम। पिछली सदी की इब्तदा की बात है कि अंग्रेज़ी इस्तेमार हिंदुस्तान के सूबा बहार में सरकारी ज़बान उर्दू की बजाय अंग्रेज़ी करना चाहता था। इस इक़दाम की मज़ाहमत में वो तमाम बुज़ुर्ग और ज़ोमा मुत्तहिद हो गए जिन्होंने अलीगढ़ की इल्मी तहरीक की बुनियाद रखी थी। हालात उर्दू के इस कदर मुखालिफ थे कि एक मौके पर अलीगढ़ कॉलेज में मुसलमान ज़ोमा का इजलास बुलाया गया, जिससे नवाब वक़ारुल मुल्क ने तकरीर करते हुए फरमाया कि उर्दू एक ज़बान है जिसे आज कमज़ोरों की ज़बान करार दे दिया गया है। दुरुस्त कि हम उर्दू का तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर सकते। ठीक है कि उर्दू की आवाज़ उठाने वाले कमज़ोर हैं, लेकिन इतने कमज़ोर नहीं कि इसके मुर्दे को गैरों के रहमो करम पर छोड़ दें। हम इसे अपने हाथों से दफन कर सकते हैं। ये कहकर उन्होंने ये शेर पढ़ा, चल साथ के हसरत दिल महरूम से निकले, आशिक का जनाजा है ज़रा धूम से निकले। इस शेर पर जब बात ख़त्म हुई तो नतीजा ये निकला कि बिहार में उर्दू की जगह अंग्रेज़ी और हिंदी को सरकारी ज़बान करार दे दिया गया। उर्दू हमारी कौमी ज़बान है, सरकारी क्यों नहीं? इस पर ही बात करने के लिए आज हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है डॉक्टर ख्वाजा मोहम्मद ज़िक्रिया साहब। किसी तारुफ के मोहताज नहीं, उर्दू के हवाले से प्रोफेसर एमरिटस हैं। डॉक्टर सलीम अज़हर साहब, डायरेक्टर सेंटर फॉर साउथ एशियन स्टडीज़। जस्टिस अल्लाह नवाज़ साहब लाहौर हाई कोर्ट से ताल्लुक़ रखते हैं। औरिया मकबूल जान कॉलम निगार भी हैं और ख़ास तौर पर सरकारी मुलाजमत में भी हैं, और इनकी वो हैसियत, उस हैसियत के हवाले से भी आज इनसे सवाल करना मकसूद है। डॉक्टर ख्वाजा मोहम्मद ज़िक्रिया साहब से शुरू करते हैं। डॉक्टर साहब, एक अमूमी सवाल ये है, अमूमी बात ये की जाती है कि उर्दू इस काबिल ज़बान नहीं है कि पाकिस्तान को दरपेश मसाइल या जदीद जो उलूम है वो इसमें ट्रांसफ़र किए जा सकें या उनके एक्सप्रेशंस का ये इजहार कर सकें। दिक्कत ये है हमारे यहाँ कि हमने क़याम पाकिस्तान से अब तक वादे तो बहुत किए हैं कि उर्दू ज़बान को हम सरकारी और दफ्तरी ज़बान बनाएंगे, लेकिन इस पर अमल कभी नहीं किया। हुआ ये है कि हमने निफाज़ उर्दू के इदारे बना दिए हैं, उन इदारों को हमने फ़ंड्स भी दे दिए हैं, वो इदारे काम भी कर रहे हैं, लेकिन वो इस्तिलाहें बना के और फ़ाइलें तैयार करके अलमारियों में रखते चले जाते हैं। ज़बान जब तक के अमली तौर पर बरती नहीं जाती, उस वक्त तक आपको अंदाज़ा नहीं हो सकता कि इसमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। इसमें कोई शक नहीं कि हमारे दफातर में बेशतर काम करने वाले लोग मसलन क्लर्क हैं, जिन पर के दफ्तरी काम की बुनियाद होती है, और उसके बाद जितने भी दर्जे हैं क्लर्क ही तरक्की करके एडमिन ऑफिसर वगैरह तक पहुंचते हैं, और फिर सेक्शन ऑफिसर हैं जो बाद डायरेक्ट आते हैं, बाद तरक्की करके वहां तक जाते हैं। सवाल ये पैदा होता है कि इनमें से कितने लोग हैं जो अंग्रेज़ी जानते हैं, अच्छी अंग्रेज़ी को छोड़िए, जिनकी कम अज़ कम अंग्रेज़ी इस काबिल भी है कि वो जो कहना चाहें वो अंग्रेज़ी में लिख सकें। तो जो रटे रटाए और बने बनाए जुमले हैं वो तो लिखे जा सकते हैं और वो लिखने बहुत आसान है, लेकिन उनको अगर कहा जाए कि जी ये एक मफ़हूम है, इसका आप ड्राफ्ट तैयार करके ले आएँ, तो बेशतर लोग तैयार नहीं कर सकते। तो अगर उनको ये कह दिया जाए कि आप जिस तरह की उर्दू में लिखना चाहें उसमें बेशक इस्तिलाहात फ़िल वक्त अंग्रेज़ी की भी इस्तेमाल कर लें, या जिनको आप आसानी से तब्दील कर सकते हैं उनको तब्दील कर लें, तो वो मेरा ख़्याल है बहुत बेहतर लिखने लग जाएंगे। क्या हुकूमत के अरबाब इख्तियार ये चाहते हैं कि अंग्रेज़ी को छोड़कर हम उर्दू में आ जाएं? और जब हम इधर आने की कोशिश करते हैं तो फिर बेशुमार मसाइल पैदा कर दिए जाते हैं। सलीम अज़हर साहब, क्या अभी जो नज़र आ रही है बात नीयत की है कि विल है, वो विल कहीं नज़र आती है आपको? दुनिया में किसी कौम ने, कोई एक कौम अंदाज़ा लगा लें, ऐसी तलाश करें जिसने बेगानी ज़बानों में तरक्की की हो। मैं और आप कलम पेन मांग के भी एतमाद से, कोई मादी चीज़ मांग के एतमाद से नहीं काम कर सकते। हम मानवी चीज़ें लोगों की मांग के कैसे काम चला सकते हैं? 3 मुल्क हैं जिनकी कम अज़ कम मैं आपको मिसाल देता हूँ, जो तख्लीक इल्म या नॉलेज क्रिएशन में इस्लामी दुनिया में सबसे आगे हैं। वो मलेशिया है, तुर्की है और ईरान में। ये दुनिया के आदाद व शुमार हैं। तीनों तालीम, तदरीस और तहकीक की ज़बान अपनी कौमी ज़बान के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। हमारा अलमिया है, हमने कई तबके बना दिए हैं।
جو دوسروں کو جو دیسی مزاج کے ہیں تقریباً جنگلی سمجھتے ہیں. یہ قطعی جسٹس صاحب بات کہا جاتا ہے کہ عدالتوں نے اس ضمن میں اپنا کردار ادا نہیں کیا، اور آپ ان عدالتوں کا حصہ رہے ہیں جو 1973 کے دستور کے نتیجے میں وجود میں آئیں، اور اس دستور میں لکھا گیا کہ ایک معین مدت کے بعد ہم اردو کو نافذ کر دیں گے. اور اس کی سب سے پہلی مخالفت جہاں سے ہوئی، جس ادارے کا نام لیا جاتا ہے، وہ ہے عدلیہ. میری ایک معروف وکیل سے بات ہوئی، انہوں نے مجھے کہا جج بہت اچھی اردو سنتے ہیں وکلاء کی زبان سے، اور بہت غلط انگریزی لکھتے ہیں اپنے قلم سے. میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں، ہمیں صاف اور کھول کے بات کہنی چاہیے. استعاروں کے پیچھے، زبان کے پیچھے چھپنے کی آپ کوشش نہ کریں. پہلی بات تو یہ ہے کہ انگریزی زبان ہمیں وراثت میں ملی، یہ کولونیل دور کی زبان تھی. ایک دوسری بات میں جو آپ کی خدمت میں عرض کروں گا کہ وہ اشرافیت جس نے پاکستان کا نعرہ لگایا ہے، وہ خود اردو کے ساتھ ان کا کوئی تعلق نہیں تھا. ان کا نعرہ صرف اسے ایکسپلائٹ کرنے کا تھا. اردو بیسیکلی آپ دیکھیں گے بنیادی طور پہ وہ مائنارٹی پروونسز کی زبان تھی. شاہ جہان کے دور سے لشکری زبان بنی. لشکری زبان اس کی بنیاد بالکل اس طرح جیسے فارسی کی، عربی کی زبان ہوئی ہے، اس کی اس طرح نہیں ہوئی تھی. ہمارے ہاں آپ کو شاید پتہ نہیں ہے کہ سندھ میں سول ججز پر اس میں سندھی زبان میں فیصلے لکھتے ہیں. بلوچستان میں بلوچی لکھتے ہیں، لیکن ڈسٹرکٹ جج کے لیول سے اوپر نہ اردو میں لکھتے ہیں نہ اپنی لینگویج. تو اردو زبان کے ساتھ جو سب سے زیادتی ہوئی ہے سیاسی مسئلوں کے علاوہ، کہ ویسٹ پاکستان کے صوبوں نے اس زبان سے کوئی انس نہیں دکھایا. سندھی، بلوچی، پختون وہ اپنی زبان میں بات کرتا ہے، لیکن ہم نے بالکل وہی جو لشکری زبان یہ تھی کہ آپس میں ہمارا رابطہ رہے گا، اردو کو ہم اس چیز کے لیے یوز کر رہے ہیں. اب نتیجہ اس کا کیا نکلا ہے؟ نتیجہ اس کا نکلا ہے کہ جو ڈائنامکس ہیں آپ کے، یعنی میں آپ ڈائنامکس کا لفظ انگریزی کا استعمال کر رہا ہوں، ایڈمنسٹریشن کے، جوڈیشری کے، وہ آج بھی انگریزی زبان میں. بلکہ یہ ماڈل آپ کو دیکھیں انڈیا نے بھی ایکسیپٹ کیا ہے. جی. اور یہ مقبول جان صاحب، آپ بیوروکریسی کا حصہ ہیں اور وہ امتحان دے کے آئے. یہی تہمت ہے میرے کو. جی. وہ امتحان دے کے آئے جسے کہتے ہیں کلب میں داخلے کا امتحان، اور ہوتا وہ انگریزی میں. لکھتے آپ اردو میں ہیں، کار سرکار اردو میں کیوں نہیں ہوتا؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کی اس وقت لینگوا فرینکا کیا ہے جس میں آپ ایک دوسرے کے ساتھ کمیونیکیٹ کرتے ہیں. اس بحث کو چھوڑ دیں کہ کون کیا بولتا ہے اور کون نہیں بولتا اور کون کسی نے کیا کیا ہے. گوادر سے لے کے ڈھاکہ جو ہم سے لینگویج کی بنیاد پہ الگ ہوا تھا، آج اکثریت بنگالیوں کی اردو بولتی ہے. میں نے کہا تم کیوں بولتے ہو؟ کہتے ہیں ہم ہندی فلمیں دیکھتے ہیں. صورتحال یہ ہے کہ انڈیا کے اندر جس زبان کو ہندی کہا جاتا ہے، کوئی ایک بڑے سے بڑا پروڈیوسر، خواہ مہیش بھٹ ہو یا اس سے بڑا ہو، وہ ہندی کی پیور ہندی کے اندر فلم نہیں بنا سکتا، نہ گانا لکھ سکتا، اس کو پاپولر نہیں ہو سکتا. جو ٹرک ڈرائیور پٹھان اٹک کراس کرتا ہے اور جس نے پورے کے پورے جی ٹی روڈ کے اوپر ہوٹلز کھولے ہوئے ہیں، اس کا اردو کے بغیر چارہ نہیں ہے. وہ اردو میں لکھے گا، اردو میں بولے گا، اردو میں گفتگو کرے گا. یہ ساری چیز. ایک تو یہ ہے کہ آپ کی پریزنٹ زبان کون سی ہے جو کہ پریولنٹ ہے تھرو آؤٹ سب کانٹیننٹ. میں ٹاملز میں نیچے اس علاقے میں بھی گیا ہوں، اگرچہ کہ وہاں اردو ہے لیکن ہندی کسی نے کسی سے آپ کا کمیونیکیشن کے لیے. ایک تو یہ ہے کہ آپ پورے علاقے کا. دوسری بات یہ ہے کہ دامن کس کا وسیع رہا اس زبان کے حساب سے، کون سی ایسی زبان ہے جس کے اندر آپ کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں. تاریخ یہ کہتی ہے کہ دنیا میں 2 ٹائم ایسے ہوئے ہیں جب تاریخ نے ٹرن لیا ہے، صرف 2 وقت 5000 سال کی تاریخ. ایک عرب اور دوسرے انگریز.